कई दिनों की कशीदगी और बयानबाजी के बाद रूस ने जुमेरात की सुबह यूक्रेन पर हवाई और ज़मीनी हमला कर दिया। रूसी फौजी शुमाली और मशरक़ी यूक्रेन में दाखिल हो चुके हैं और न्यूक्लियर वेस्ट फैसिलिटी चेरनोबिल पर कब्जे के बाद कीव के आउटस्कर्ट्स तक पहुंच गए हैं और जाहिर है यूक्रेन में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। मेरा नाम आलिया नाज़की है और आप सरबीन देख रहे हैं, वो प्रोग्राम जिसमें हम उन कहानियों को समझने की कोशिश करते हैं जो आपके लिए अहम है। यूक्रेन पर रूसी हमले की बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और दीगर मगरबी ममालिक समेत अमरीका ने सख्त मजम्मत की है। इसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन पहले आए ये देखते हैं कि इन्वेजन के बाद यूक्रेन में ज़मीनी सूरत हाल क्या है। यूक्रेनी ऑफिशियल्स ने क्लेम किया कि रूसी फौज की शेलिंग से मुतादिद शहरी हलाक हुए। रूस इसकी तरदीद करता है। यूक्रेन के कैपिटल कीव समेत कई शहरों में खौफ की फजा है और आम लोग महफूज मकामात पर जाने की कोशिश कर रहे हैं। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने टीवी पर अपने खिताब के दौरान यूक्रेन के डोंबास खित्ते में मिलिट्री ऑपरेशन का ऐलान किया। हमारे मामलात में जो भी मुदाखलत करेगा या हमारे मुल्क के लिए खतरात पैदा करेगा, तो हमारे लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि रूस का रद्द-ए-अमल फौरी होगा और आपके लिए इसके नताइज ऐसे होंगे जिनका सामना आपने तारीख में कभी नहीं किया होगा। उनके अल्फाज सख्त और वाज़े थे। यूक्रेन का कहना है कि रूसी फौज उसकी ईस्टर्न, सदर्न और नॉर्दर्न बॉर्डर से मुल्क में दाखिल हुई। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अहद किया है कि वो अपने मुल्क की आज़ादी की जंग लड़ेंगे और वो रूसी हमलों का भरपूर जवाब दे रहे हैं। तो ये अचानक क्या हुआ कि जंग छिड़ गई? हुआ ये कि रूसी सदर पुतिन ने यूक्रेन के 2 सूबों को आज़ाद रिपब्लिक्स के तौर पर रिकॉग्नाइज कर लिया है। हमने फैसला किया है जो हमें बहुत पहले करना चाहिए था कि हम अवामी जमहूरियत डोनेट्स्क और लुहांस्क की आज़ादी और खुद मुख्तारी को फौरी तौर पर तस्लीम कर रहे हैं। डोनेट्स्क और लुहांस्क यूक्रेन के वो 2 सूबे हैं जिन पर 2014 में रूसी बागियों ने तब कब्जा कर लिया था जब रूस ने यूक्रेन पर हमला किया था, और अब रूस ने एक बार फिर यूक्रेन पर हवाई और ज़मीनी हमला कर दिया है। दारकूमत कीव के साथ साथ कई और शहरों को भी निशाना बनाया गया है। और एज यू कैन इमेजिन, रूसी हमले की खबर आते ही अमेरिका ने सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की और रूस के खिलाफ सैंक्शंस की बात की। पुतिन ने हमला किया है, उन्होंने इस जंग का इंतखाब किया है, अब वो और उनका मुल्क इसके नताइज भुगतेंगे। उधर यूक्रेनी क़यादत ने मगरबी ताकतों से शिकवा किया है जिन्होंने यूक्रेन को तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी दी थी और कहा है कि यूक्रेनियंस खुद वतन का दिफा करेंगे। हमारे जवान, बच्चे और बच्चियां, यूक्रेन का दिफा करने वाले सब लोग, उन्होंने पहले दिन ही दुश्मन को जारहाना प्लान पर अमल नहीं करने दिया। यूक्रेन के लोगों ने हकीकी हीरोइज्म का सबूत दिया है और ज्यादातर जगहों पर दुश्मन को रोक दिया है। और अमेरिका के साथ साथ दीगर रहनुमाओं की रिएक्शन भी ट्विटर पर आना शुरू हुई। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने लिखा कि ये हमारे कॉन्टिनेंट के लिए एक सानहा है। यूक्रेन पर रूसी हमले के बारे में मैं G7 रहनुमाओं से बात करूंगा और नेटो लीडर्स की मीटिंग भी बुला रहा हूं। फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन ने लिखा कि फ्रांस यूक्रेन के खिलाफ जंग के इस रूसी फैसले की सख्त मजम्मत करता है। रूस को फौरी तौर पर मिलिट्री कार्रवाई रोकनी चाहिए। फ्रांस यूक्रेन के साथ खड़ा है। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्स ने लिखा कि यूक्रेन पर रूसी हमला इंटरनेशनल कानून की खुली खिलाफ वर्जी है जिसका कोई जवाब नहीं। जर्मनी सदर पुतिन के इस कदम की पुरजोर मजम्मत करता है। हम यूक्रेन और उसके अवाम के साथ खड़े हैं। लेकिन चीन के स्टेट मीडिया ने एक तर्जुमान को कोट करते हुए लिखा कि जब अमेरिका ने नेटो को एक नहीं 5 दफा एक्सपैंड करके रूस के दरवाजे तक पहुंचा दिया, तो क्या तब उसने एक बड़े मुल्क को दीवार से लगाने के नतायज के बारे में सोचा था? तो इस सब का नेटो के एक्सपेंशन से क्या ताल्लुक है? आपको जरा पीछे लेकर चलते हैं। वैसे तो यूक्रेन ने सोवियत यूनियन के ब्रेकडाउन के बाद 1991 में आज़ादी का ऐलान कर दिया था, लेकिन 2014 में रूस ने यूक्रेन पर उस वक्त हमला किया जब यूक्रेन के रूस नवाज सदर को एक अवामी तहरीक के बाद हटाया गया। इस हमले के नतीजे में रूस ने यूक्रेन के जनूबी इलाके क्राइमिया पर कब्जा कर लिया। उसी वक्त डोनेट्स्क और लुहांस्क पर रूसी बागियों ने कब्जा कर लिया था। 2014 और 2015 के मिन्स्क के अमन मुआहदों के तहत जंग बंदी तो हो गई थी, लेकिन इन दोनों सूबों पर रूसी बागियों का कंट्रोल बरकरार रहा। रूस 2014 के बाद यूक्रेन के यूरोपीय ममालिक के साथ बढ़ते ताल्लुकात से नाखुश है
اور اب اس تازہ روسی حملے کے بعد خود یوکرین میں پروٹیسٹ بھی ہوئے ہیں اور عام شہریوں کو ہتھیار رکھنے اور استعمال کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے. کیونکہ یہ میرا ملک ہے اور یوکرینی مزاحمت کریں گے. پیوتن نے کل جو باتیں کی وہ بہت غلط ہیں اور ہم انہیں یہ دکھانے کے لیے آئے ہیں کہ ہم مزاحمت کریں گے. ہم اپنے ملک کے لیے، اپنی زمین کے لیے لڑیں گے اور کوئی ہمیں نہیں روک سکتا. یوکرین میں تو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، لیکن امریکہ اور نیٹو نے اس لڑائی میں فوجیں بھیجنے کا امکان یہ کہہ کر مسترد کر دیا ہے کہ چونکہ یوکرین نیٹو کا رکن نہیں، اس لیے جنگ میں فوجی شمولیت تو ممکن نہیں ہے. ہاں، لیکن امریکہ اور یورپ نے روس پر بہت سی پابندیوں کا اعلان کیا ہے. پابندیوں کی زد میں آنے والے 3 ایسے بلینئرز اور کئی ایسے روسی بینک ہیں جو صدر پیوتن کے کافی قریب سمجھے جاتے ہیں. جرمنی نے روس کے ساتھ کئی ارب ڈالر کی ایک نئی تیار شدہ پائپ لائن نارڈ اسٹریم 2 کے ذریعے گیس خریدنے کا معاہدہ بھی معطل کر دیا ہے. تاہم امریکہ اور یورپ دونوں نے ہی انٹرنیشنل فائنینشیل میسیجنگ سروس سوئفٹ سے روس کو نکالنے کا امکان فی الحال مسترد کر دیا ہے، کیونکہ ماہرین کے خیال میں یہ قدم خود امریکی اور یورپی اکانومی کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. اور ویسے تو جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہے، پاکستانی وزیراعظم عمران خان روس کے دورے پر تھے، لیکن اس کے علاوہ کئی پاکستانی اسٹوڈنٹس ہیں جو اس وقت یوکرین میں پھنسے ہوئے ہیں. میں یہاں پر روس کے اور یوکرین کے بارڈر کے پاس ہی میری رہائش گاہ ہے، اور 5 بجے جب میزائل گرا تو ایک زوردار آواز آئی. اس کے دوران تو کسی کو سمجھ نہیں آتی 5 بجے کے ہوا کیا ہے، اور لوگ کافی زیادہ یہاں پہ گھبرائے ہوئے ہیں. بہت زیادہ تعداد میں ٹریفک جیم ہے، جو کہ یہاں سے خارکیو سے موو کرنا چاہتے ہیں ویسٹرن سائڈ پر، ویسٹرن سٹیز کے اندر. اور سپر مارکیٹس کے باہر آپ کو لمبی قطاریں نظر آئیں گی، کیونکہ لوگ زیادہ سے زیادہ سامان خرید رہے ہیں اور اس کو سٹاک کر رہے ہیں. تو یوکرین پر حملہ کر کے روس حاصل کیا کرنا چاہتا ہے؟ آپ کو ذرا روس، یوکرین اور اس خطے کا نقشہ دکھاتے ہیں. یوکرین کے ہمسائے ممالک میں پولینڈ، رومینیا، لیٹویا، لتھوینیا اور ایسٹونیا جیسے ملک ہیں جو نیٹو کے ممبرز ہیں اور جہاں نیٹو کی ملٹری بیسز ہیں. روس چاہتا ہے کہ نیٹو اس بات کا لیگلی بائنڈنگ عہد کرے کہ وہ مزید ایکسپینڈ نہیں کرے گا، اور یہ کہ یوکرین کبھی بھی نیٹو کا ممبر نہیں بنے گا. امریکہ اور مغربی ممالک یہ کہتے ہیں کہ یوکرین ایک آزاد خود مختار ملک ہے اور نیٹو کی رکنیت کا فیصلہ وہ خود کرے گا. روس یہ بھی چاہتا ہے کہ نیٹو 1997 کے بعد ممبر بننے والے کسی بھی ملک میں ہتھیار ڈپلوائے نہیں کرے. تو جنگ تو شروع ہو گئی اور روس کا لہجہ بھی کافی جارحانہ ہے. ایسے میں کیا ڈی ایسکلیشن کی کوئی صورت بنتی نظر آ رہی ہے؟ اب ہم جن حالات کو دیکھ رہے ہیں وہ تحفظات کو فراہم کرنے میں ناکامی ہے. روس کو جو خدشات ہیں اور خطرات ہیں ان میں کوئی رعایت دینے میں ناکامی ہے، اور جب تک یہ دونوں نہیں دی جائیں گی روس جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس کی کمر کو دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے. جتنی کنسیشن یعنی رعایت اور فلیکسیبلٹی یورپ دکھائے گا، یوکرین کا مسئلہ ٹھنڈا کرنے میں اور حالات کو معمول میں لانے میں اتنی ہی مدد ملے گی. سوویت یونین کے بریک ڈاؤن کے بعد یہ کہا جانے لگا تھا کہ دنیا ایک یونیپولر دنیا بن گئی ہے جس پر صرف امریکہ کا راج ہے. تب سے ایک طرف تو چین کی بڑھتی ہوئی اکنامک اور ملٹری طاقت نے اس نیریٹو کو چیلنج کیا، تو دوسری طرف روس شاید اب اس غلط فہمی کو دور کرنے پر تلا ہے کہ نیٹو مشرق کی طرف ایکسپینڈ ہوتا رہے گا اور روس کچھ بھی نہیں کرے گا. مگر ان تمام سیاسی گیمز اور اسٹریٹجیز میں یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ اس وقت ایک ملک کی شہری آبادی جنگ کی زد میں ہے. صدر پوتن انسانیت کے نام پر اپنی فوجوں کو روس واپس لائیں. انسانیت کے نام پر یورپ میں ممکنہ طور پر صدی کی بدترین جنگ شروع نہ کریں.